اللہ جڑے پاسے میں کن لاوا چرچے تیرے نے سونے تیرے نے بولو سبحان اللہ جڑے پاسے میں کن لاوا چرچے تیرے نے سونے تیرے نے ہتھاں نوں لہرا کے مل کے پڑھ لو جڑے پاسے میں کن لاوا چرچے تیرے نے سونے تیرے نے جڑے پاسے میں کن لاوا چرچے تیرے نے سونے تیرے نے تیرے نام تو صدقے جاوا چرچے تیرے نے سونے تیرے نے مشکل تھے راستے آسان ہو گئے دشمن یہ دیکھ کر حیران ہو گئے جب رکھا سرکار نے دنیا میں قدم پتھر بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے نعرہ حیدری بولو سبحان اللہ شہر کہندا ہے مکے وچ ویکھیا مدینے وچ ویکھیا کیا بات ہے ویکھیا مدینے وچ ویکھیا اسا تینوں عاشقاں دے سینے وچ ویکھیا مکے وچ ویکھیا مدینے وچ ویکھیا جی مکے وچ ویکھیا مدینے وچ ویکھیا اسا تینوں عاشقاں دے سینے وچ ویکھیا اسا تینوں عاشقاں دے سینے وچ ویکھیا جتھوں لنگ جاؤ دس دیاں راواں چرچے تیرے نے سونے تیرے نے جتھوں لنگ جاؤ دس دیاں راواں چرچے تیرے نے سونے تیرے نے اور غارہ وچ ویکھیا مزارہ وچ ویکھیا غارہ وچ ویکھیا مزارہ وچ ویکھیا غارہ وچ ویکھیا مزارہ وچ ویکھیا اسا تینوں بیٹھا ہویا یارا وچ ویکھیا غارہ وچ ویکھیا مزارہ وچ ویکھیا جی غارہ وچ ویکھیا مزارہ وچ ویکھیا اسا تینوں پھلاں دی بہاراں وچ ویکھیا اسا تینوں پھلاں دی بہاراں وچ ویکھیا سانوں دس دیاں مس بہاراں چرچے تیرے نے سونے تیرے نے سانوں دس دیاں مس بہاراں چرچے تیرے نے سونے تیرے نے سانوں دس دیاں مس بہاراں چرچے تیرے نے سونے تیرے نے اور دین وچ ویکھیا ایمان وچ ویکھیا جی دین وچ ویکھیا ایمان وچ ویکھیا اسا تینوں اللہ دے قرآن وچ ویکھیا دین وچ ویکھیا ایمان وچ ویکھیا جی دین وچ ویکھیا ایمان وچ ویکھیا اسا تینوں اللہ دے قرآن وچ ویکھیا اسا تینوں اللہ دے قرآن وچ ویکھیا لفظ تے نظر ٹکاواں چرچے تیرے نے سونے تیرے کرم بن کے سونا جے نہ آیا ہوندا تے دکھیاں دا دل نہ مسکرایا ہوندا سانو تے گناہاں دی تھوپ ساڑ دیندی جے سر تے محمد دا سایہ نہ ہوندا نعرہ رسالت سرکار کی آمد سرکار کی آمد دیوانہ بولے سرکار کی آمد دلدار کی آمد مکی کی آمد مدنی کی آمد ذرا یہ بھی سن لے ذرا وہ بھی سن لے ذرا وہ بھی سن لے نعرہ حیدری دین وچ ویکھیا ایمان وچ ویکھیا جی دین وچ
विच वेखिया असा तैनू अल्लाह दे कुरान विच वेखिया असा तैनू अल्लाह दे कुरान विच वेखिया जेड़े लफ्ज़ ते नजर टिकावा चर्चे तेरे ने सोने तेरे ने जेड़े पासे मैं कन लावा चर्चे तेरे ने सोने तेरे ने तेरे नाम तो सदके जावा हाँ सोने चर्चे तेरे ने बोलो सुभान अल्लाह। माशाल्लाह बहुत ही प्यारे अंदाज में जमील भाई हाज़री पेश फरमा रहे थे। दाता की नगरी शहर लाहौर से तशरीफ लाए हैं। अल्लाह पाक आपका आना हम सब का बैठना अपनी और अपने पाक महबूब की बारगाह में कबूल फरमाए। मैं शेर पढ़न लगा ते ए शेर मैं तुहानू तोहफा देन लगा जेड़े मदीने जान वाले बोलो सुभान अल्लाह। या अल्लाह जड़ा उच्ची बोले वो जल्दी मदीने चला जाए। मैं एक जगह ते इन्हें आख्या मैं कि जड़ा उच्ची बोले वो जल्दी मदीने चला जाए तो कुछ बंदे पीछे बैठे सन ते वो ना बोले। मैं कहा यार तुहानू की मसला है? उन्होंने आख्या कुछ जान वाले ने कुछ इन्हां नूं गल्लां वाले ने पिछू कुछ दुआ भी मंगण वाले होने। सारे तो एक जहाज ते जा नहीं सकते लेकिन तुसी सारे आशिक बैठे हो। या अल्लाह जड़ा उच्ची बोले वो जल्दी मदीने चला जाए। या अल्लाह जड़ा होर उच्ची बोले इसे महीने मदीने चला जाए। लौन शेर सुनिया जी ते शेर दा मुल पाना है। वीजे लभदा कोई अमेरिका दे कोई कहंदा मौला दुबई जावा कोई शारजा देखण दा शौक रखदा कोई कहंदा मौला दुबई जावा। गल दिल वाली किते रह ना जावे गल दिल वाली मैं भी कही जावा। नसर जदों मदीने दे वल जावा ते नाले बाल बच्चियां नूं भी लई जावा। नासर जदों मदीने दे वल जावा गल ही ऐसी है ते नाले बाल बच्चियां नूं लई जावा। पिछा आन दा धंधा ही मुका जावा। अगले सनाखा मेरे दामन में चिश्तियां शरीफ से तशरीफ लाए मेहमान सनाखा। मैं उनका नाम ना लूं तो फिर भी लोग पहचानेंगे। किबला आलम की धरती से और किबला आलम के दरबारी सनाखा हैं मोहम्मद फयाज हुसैन कादरी साहब। नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर नारे तकबीर। खुद भावें ना बोलो लेकिन नाल दे नजर रखिया जी नाल तो जरूर बोलदा हो क्योंकि दुश्मन नूं पता चले कि अज कोई महफिल सजा के बैठे ने। एक हाथ उठा के मेरा वीर नारे तकबीर नारे तकबीर। मालिक जो तेरे नाम पे हाथ उठाए मैं दुआ देने लगा हूँ कल क़यामत वाले दिन इस हाथ के सदके बख्शा जाए। नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत। अलीदा मलंग बोले नारे हैदरी नारे हैदरी। मोहम्मद फयाज हुसैन कादरी ये तकबीर तो पहले